अस्सलाम वालेकुम सामीन करام, मैं हूं सैयद ज़ीशान हैदर। वेलकम टू प्रेजेंट ट्रूथ। जी सामीन करام, आज हम थोड़ी सी जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है पाकिस्तान में उस पर बात करेंगे। देखिए, जैसे आप जानते हैं कि एक ऑर्डिनेंस बन रहा है जिसके अंदर रेगुलेट किया जाएगा सोशल मीडिया को। इसकी भी इम्प्लीकेशंस हैं और हर जो काम होता है उसकी टाइमिंग्स और उसके जो असरात हैं उनको देखना चाहिए और एक कॉन्टेक्स्ट देखना चाहिए। मेरी हमेशा कोशिश होती है कि अपने सामीन कराम को बड़ी पिक्चर दूँ, छोटे छोटी खबरों में उलझाना मेरा काम नहीं। उसके लिए आप कोई भी आप ज़रा बुला के किसी भी चैनल को फॉलो कर सकते हैं जहाँ पर आप उलझ जाएंगे कि जी आज ये हो गया वो हो गया। देखिए, आप चीज़ों को एक बड़ी पिक्चर के अंदर देखना चाहें तो आपको मेरा कोशिश यही होती है कि अब ज़रा आप देख लीजिए कि ये ऑर्डिनेंस क्या आ रहा है। ऑर्डिनेंस ये आ रहा है जी कि आपने रेगुलेट कर देना है, मुश्किल बना देना है चैनल सोशल मीडिया पे जो लोग बैठ के, जैसे मैं आपके सामने पेश हूँ, इस हाजिर खिदमत हूँ आपके, कि वो उन लोगों के ऊपर पाबंदी लानी, उनको रेगुलेट कर देना चाहिए। जैसे कि अब मेन स्ट्रीम मीडिया देख लें कि अब जो लोग काफ़ी लोग मेन स्ट्रीम मीडिया से पॉलिटिकल न्यूज़ या पॉलिटिकल जो एनालिसिस हैं उससे दूर हटते जा रहे हैं। अब वो नहीं देखते, अब वो पॉलिटिकल व्यूज़ के लिए वो इस तरह के जो है सोशल मीडिया के चैनल्स पर आ जाते हैं। उसकी वजह ये है कि उनका ट्रस्ट जो है मेन स्ट्रीम मीडिया से हटता जा रहा है। तो अब इसको भी रेगुलेट करना ज़रूरी था। और फिर उसके लिए आप सोचें कि ऑर्डिनेंस से क्या फ़ायदा होगा। वो तो कुछ अरसे के लिए, 2-4 माह 6 माह के लिए होता है, चंद माह के लिए होता है जी, गलती कर दूँ, लीगल चीज़ है, चंद माह के लिए होता है। उसको फिर तौसीक करनी पड़ती है असेंबली से, वरना वो लॉ नहीं बनता, वो कैंसिल हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है। लेकिन क्या हुकूमत अगर ऑर्डिनेंस लाने चाह रही है तो इसकी क्या वजह है, इसकी टाइमिंग देख लें। देखिए, जून से लेकर अगस्त तक पाकिस्तान में शदीद गर्मी होती है, ख़ास तौर पर जुलाई और अगस्त महीने में बहुत हब्स हो जाती है और फिर ऐसे टाइम के अंदर बाहर निकलना बड़ा मुश्किल है, एहतजाज करना बड़ा मुश्किल है। और एहतजाज करेगा कौन? वही लोग जिनका गला घूंटा जा रहा है। किनका गला घूंटा जा रहा है या ज़बानबंदी की जा रही है? वो दो तबकात है, सियासतदान हैं या सहाफ़ी हैं। इस वक्त अभी तक जो लीगल कम्यूनिटी है वो तो पुरसकून हो गई काजी फाज ईसा के केस के रिज़ल्ट के बाद, काफ़ी हद तक वहाँ पर सुकून है। तो ये दो ऐसे ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में, सियासी अपोजिशन ख़ास तौर पर, और जर्नलिस्ट जो हैं वो ऐसा काम किया जाना था जो जहाँ उन पे गिरां गुजरना था। तो आपने मेन स्ट्रीम मीडिया को तो वैसे भी आपने रेगुलेट कर ही दिया है। वहाँ पर आपकी मर्ज़ी का ना कोई एंकर अब मौजूद रह गया है और ना ही वहाँ का कोई ऐसा प्रोग्राम जो आपके ऊपर तनकीद कर सके या कोई इस तरह की बात कर सके। तमाम लोग जो आप पे तनकीद करते थे अपने घरों में बैठे हुए वीलॉग कर रहे होते हैं, और वीलॉग पर भी आप पाबंदी जब लगा देंगे तो फिर अब हर तरफ सुकून की खबर आएगी। और फिर दूसरा जो ट्रेडिशनल तरीका था एहतजाज का वो था सड़कों पर निकलना। तो सड़कों पे तो जी निकलना बड़ा मुश्किल है इस मौसम के अंदर। तो इतनी शदीद गर्मी के अंदर अगर निकलेंगे भी सही तो उसमें वो जान और स्ट्रेंथ नहीं रहेगी और वो सस्टेन नहीं कर पाएंगे। धरना तो नामुमकिनात में शामिल है कि आप जून जुलाई अगस्त के महीने के अंदर लाहौर के अंदर आकर कहीं पर धरना सड़क पर दे देंगे तो ये तो खुद सोजी का एक तरीका ही नज़र आता है। तो सामीन कराम, पीडीएम ने जो अनाउंस की है एजिटेशन की बात, इसमें भी कोई वज़न दिखाई नहीं देता, ना ही उनके पास अब वो टाइमिंग रह गई है। और फिर सबसे अहम चीज़ ये है कि जो हुकूमती मशीनरी है, प्रोपेगेंडा मशीन है, वो एक काफ़ी हद तक कामयाब हो चुकी है कि उन्होंने बावर करा दिया है आवाम को कि हमारी जीडीपी ग्रोथ की तरफ जा रही है। अब कमाल ये होता है जी ज़राया ब्लॉग में प्रोपेगेंडा का, चाहे वो हकीकत हो ना हो, लेकिन अगर वो आप सही तरीके से अपने मकसद, अपनी ऑडियंस तक या अपने टारगेट तक बात पहुंचाने में कामयाब हो जाएं तो फिर एक सेंटिमेंट क्रिएट होता है, और जो सेंटिमेंट क्रिएट हो जाता है वही रियलिटी होती है। तो ये इकॉनमी के अंदर सेंटिमेंट जो होता है, एक हवा जिसे कह सकते हैं, वो बड़ी अहमियत रखती है। अगर लोग समझना शुरू कर देंगे इकॉनमी रिवाइव हो रही है तो वो क्या करेंगे, वो स्पेंड करना शुरू कर देंगे। अगर आप मार्केट के अंदर ये बात अफवाह फैला दें कि ज़मीन के रेट आगे 2 माह में 3 माह में आसमान की तरफ जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि वो रिस्क लेकर इन्वेस्टमेंट करेंगे और उनको देखते फिर और लोग करेंगे। ये भेड़ चाल तो पाकिस्तान का खासा है। तो यही कुछ हो जाता है कारोबार के अंदर भी। जब आप एक तरफ से कुछ लोगों को कन्विंस करने में कामयाब हो जाते हैं कि हुकूमत की डायरेक्शन मीशत के मामले में दुरुस्त है, तो लोग जो है अपनी जेब से पैसा निकालना शुरू कर देते हैं। और स्पेशली जब नज़र आ रहा हो कि इतने अरसे की बंदिशों के बाद मार्केटें, रिटेल सेक्टर दोबारा खुलने की तरफ जा रहा है जो रिवाइव करेगा, तो डेफिनेटली जिन चीज़ों के रेट्स हैं वो बढ़ेंगे, इकॉनमी बढ़ेगी
اور لوگ آپ محسوس بھی کر رہے ہوں گے کہ ایک پازیٹیو سینٹیمنٹ مارکیٹ کے اندر آ رہا ہے، لوگ جو ہیں تھوڑا سا ریلیکس فیل کر رہے ہیں اس صورت، اور لوگ اتنی جو بندشوں کے بعد تنگ آ چکے ہیں، اب مزید وہ رکاوٹیں، بندشیں، ایجیٹیشن کا موڈ میں نہیں ہیں، وہ کام کرنا چاہتے ہیں لوگوں کی جو جمع پونجی ہے وہ خرچ ہو چکی ہے، ان لاک ڈاؤنز کی نظر ہو چکی ہے، اب ان کے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے کہ وہ مزید کسی قسم کا ایسا کام کریں جس سے ملک کے اندر جو معیشت کا پہیہ ہے وہ سلو ہو جائے یا رک جائے۔ اس چیز کو بھانپتے ہوئے حکومت نے صحیح ٹائمنگ اور صحیح فیصلہ کیا، اور پھر اگر حکومت کی اسٹریٹجی دیکھی جائے اور وہ پابندیوں کی طرف جا رہے ہیں، اس کی میں بعد میں بتاؤں گا کہ ان پابندیوں کا نقصانات لانگ ٹرم میں کیا ہو سکتے ہیں اور ملک کے لیے کتنا نقصان دہ ہے، اور یہ سب چیزیں یہ بعد میں بتاؤں گا۔ لیکن اس وقت اگر دیکھا جائے جون، جولائی، اگست کے اندر یہ 3 خاص کوئی مخصوص مہینے ہیں، بڑے اسپیشل مہینے ہیں، بجٹ بھی ان میں آ رہا ہے، ہو سکتا ہے بجٹ کے اندر کوئی ایسے معاملات ہوں جس کے اوپر سوشل میڈیا پر تنقید ہو سکتی ہو، وہ نہیں ہوگی، یا کوئی فارن پالیسی کا معاملہ ہو، یا کوئی اس طرح بھی کوئی حساس چیز ہے جو حکومت کرنے جا رہی ہے، یا کوئی بہت خان صاحب جو مشہور زمانہ کو بہت بڑا یو ٹرن لینے جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ فارن پالیسی کے بارے میں ہو، جن کی ابھی تو بڑی بڑھ چڑھ کر وہ بیانات دے رہے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا کام کرنے جا رہے ہوں کہ وہ جو کہ مومنٹم کریٹ کر سکتا ہو عوام کے اندر، اور اس مومنٹم کریٹ کرنے کے 2 ہی طریقے ہیں، سڑکوں پر احتجاج یا میڈیا، اور میڈیا آپ کا مین اسٹریم میڈیا آپ کور کر چکے ہیں، کنٹرول کر چکے ہیں، جو آپ کے ناپسندیدہ اینکر اور تبصرہ نگار تھے، وہ تبصرہ نگار تھے، وہ اب اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اب ان کے گھروں میں جا کر ان کے سوشل میڈیا کے چینلز بھی بند کر دیں گے، اور اگر بند نہیں کریں گے تو انہیں اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیں گے، اور عوام ویسے ہی نکلنے کو تیار نہیں ہے، جس کی میں نے پہلے بیان کر دیا کہ وہ اتنی تھک چکی ہے کہ وہ کم از کم اگلے 2-4 مہینے وہ تھوڑا سا ریسٹ کرنا چاہتی ہے، وہ تھوڑا سا سانس سکھا لینا چاہتی ہے، اور ساتھ میں ہی اپوزیشن جو ہے وہ بھی اپنا ایک مومنٹم کھو چکی ہے، اس کو دوبارہ ریگین کرنا بڑا مشکل ہے۔ حالیہ اس کا اگزامپل دیکھ لیں کہ سی پیک اتھارٹی کا جو بل پاس ہو گیا، اس کے بارے میں جو منتشر زدہ جو اپوزیشن جو ہے وہ اس کے کارکردگی دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت دانے ختم ہوئے ہیں اپوزیشن کے پاس۔ تو ڈیفینیٹلی سامعین اکرام اگلے 2 سے 3 ماہ کے اندر اگر یہ آرڈیننس لایا گیا تو یقین کر لیجئے کہ بہت بڑے کوئی معاملات اس ملک میں ہونے جا رہے ہیں، اور اس کے بارے میں آپ اب یہ اگر آرڈیننس آ جاتا ہے اور زبان بندی ہو جاتی ہے سوشل میڈیا کی، پہلے تو کام بڑا مشکل ہے جی، اس کے اثرات جو ہیں وہ بہت زیادہ گہرے ہوں گے، ایک آپ کی سوسائٹی پر بھی بہت زیادہ اثرات پڑیں گے، اور پھر انٹرنیشنلی بھی آپ کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو یہ چیز حکومت کو پتہ ہے، معلوم ہے، ہو سکتا ہے وہ کسی قسم کا کوئی بارگن لے چکے ہیں، کوئی ڈیل انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو چکی ہے کہ ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں، آپ کے مخصوص جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہم افغانستان یا کہیں اور پوری کر دیں گے یا کوئی ایسی، لیکن آپ نے ہمارے اس اقدام کے اوپر کچھ کرنا نہیں ہے۔ پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے، مشرف دور کے اندر بھی آپ کو جانتے ہیں کہ جو امریکہ جو کہ ڈیموکریسی کا چیمپئن ہے سمجھا جاتا ہے، اور انہوں نے مشرف کو ریڈ کارپیٹ دیا بیکاز مشرف کو کی ضرورت تھی اس وقت افغانستان کے اندر، اور پھر القاعدہ کے خلاف اور وغیرہ وغیرہ ساری سٹوری آپ کو پتہ ہے۔ تو مفادات کی جنگ ہوتی ہے، تو اس وقت اگر مفادات انٹرنیشنل کمیونٹی لیڈڈ بائی یورپ اینڈ امریکہ، چیمپئنز آف ڈیموکریسی، وہ اگر ان کی کچھ ضروریات ہم سے منسوب ہو گئی ہیں تو پھر ہم نے اس کا فائدہ بھی اٹھانا ہے، اور پھر ان کے اس وجہ سے ہم اس کی تیاری بھی کر رہے ہیں، شاید جو ہم نے ان کو ایک لسٹ بھی دی ہے کہ ہماری کیا کیا ضروریات ہیں، شاید اس کے اندر کچھ ایسی بھی چیزیں ہیں کہ بھی آپ نے صرف نظر بھی کرنا ہے۔ یہ ساری اسپیکولیشنز ہیں، حقائق آپ کے سامنے کھل کر کچھ عرصے میں آ جائیں گے، اگر تو یہ لٹمس ٹیسٹ ہے، اگر یہ سوشل میڈیا پر اگر پابندی لگ جاتی ہے تو سمجھ لیجئے گا جو میں نے عرض کیا، پھر ہماری ملاقات تو شاید ہو نہ پائے اس کے بعد، اور پھر جو عوام ہے وہ 2-4 مہینے کے لیے بالکل ہی پاکستان کے اندر کہہ سکتے ہیں کہ میڈیا سائلنس ہو جائے گا، اور پھر اسی طرح نجی محفلوں میں اور سینہ بسینہ بات چیت ہوتی رہے گی، شائع کنایوں کے در چلتے رہیں گے معاملات۔ تو دیکھیں سامعین اکرام، آپ کے سامنے بہت جلد 2-3 ماہ کے اندر آپ کو بہت ساری تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ مثبت بات یہ ہے جی کہ اس وقت جو ہے اگر کسی بھی طرح چاہے عارضی ہی صحیح
اور چاہے لوگوں کا موڈ ہی ٹھیک ہو گیا، اس کے پیچھے شاید حقیقت نہ بھی ہو کہ معیشت ریوائیو ہو رہی ہے، لیکن کم از کم لوگوں کو ایک قسم کا سائیکولوجیکلی نفسیاتی طور پر ایک سکون کا سکھ کا سانس لینے کا موقع ملا ہے، جو کہ مثبت اور اچھی بات ہے۔ تو سامعین کرام، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ سید ذیشان حیدر کو پریزنٹ ٹروتھ کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے گا، مزید سیاسی اور دیگر تبصروں کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔